बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ और प्यारे नाज़रीन इकराम, आज के इस वीडियो में हम हज़रत अबू अली कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के चंद हैरान कुन वाक़यात और करामात आप दोस्तों की खिदमत में पेश करूँगा कि एक मरतबा का ये भी वाक़या है कि हज़रत अबू अली कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने यह भी कहा था कि मुझे अल्लाह ताला ने नमाज माफ़ फरमा दी है, जिसके ऊपर लोगों ने बहुत गुस्सा किया था। ये वाक़या भी आज के इस वीडियो में शामिल करेंगे। बस आप भाइयों और बहनों से छोटी सी इल्तिजा है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन किराम, मशहूर बादशाह अलाउद्दीन खिलजी को अबू अली कलंदर से बड़ी अकीदत थी। एक मरतबा उसने अज़राह अकीदत व मोहब्बत कुछ ताहिफ़ आपकी खिदमत में भेजना चाहे, लेकिन आपकी नाराज़गी और जलाल से खौफज़दा थे, इसीलिए कोई अमली कदम ना उठा सका। अपने तमाम वज़रा से उसने मशवरा किया कि किस तरह से ताइफ़ उनको भेजे जाएँ। सब ने अपनी राय दी कि इस काम के लिए अमीर खुसरू को भेजा जाए। अमीर खुसरू को फ़ौरन तलब किया गया और बादशाह ने अपनी परेशानी उसको बताई और कहा कि अब तुम ये ताहिफ़ लेकर हज़रत अबू अली की खिदमत में जाओगे। जिस पर अमीर खुसरू ने कहा कि जनाब, आपका इरशाद सर आँखों पर, मगर अबू अली कलंदर के पास मैं उस वक्त तक नहीं जा सकता जब तक मुझे मेरे मुर्शिद हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया मुझे इजाज़त ना फरमा दे। सुल्तान ने बात मान ली कि हज़रत महबूब इलाही से मैं खुद इजाज़त ले लूँगा। अब पहले सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने हज़रत महबूब इलाही की खिदमत में अपना आदमी रवाना किया और हज़रत अबू अली कलंदर के पास अमीर खुसरू के जाने की इजाज़त चाहिए। हज़रत महबूब इलाही ने फ़ौरन ही इजाज़त दे दी। अब अमीर खुसरू को हज़रत अबू अली कलंदर के पास जाने से कोई इतराज़ न था, इसीलिए वो सुल्तान के ताइफ लेकर हज़रत अबू अली कलंदर के पास पहुँचे। हज़रत अबू अली कलंदर ने उनके इस्तकबाल के लिए पहले ही घर से बाहर आ चुके थे। अमीर खुसरू का हज़रत अबू अली कलंदर ने वालियाना अंदाज से इस्तकबाल किया और सीने से लगा लिया। घर ले गए और खातिर ख्वाह तवाज़ुन फरमाया और फिर कहा कि अमीर खुसरू, आप अपना कलाम सुनाओ। अमीर खुसरू ने जब अपना कलाम सुनाया तो हज़रत अबू अली कलंदर ने आपको बहुत बहुत दुआएं दी और उसके बाद अपना कलाम सुनाया। आपका कलाम सुनकर अमीर खुसरू ज़ारो कतार रोने लगे। हज़रत अबू अली कलंदर ने अमीर खुसरू से पूछा कि मेरे कलाम की कुछ समझ भी आई आपको? जिस पर अमीर खुसरू ने अर्ज़ की कि ए हज़रत, इसीलिए ही तो मैं रो रहा हूँ कि मैं आपका कलाम समझने की सलाहियत नहीं रखता। इसके बाद बाकमाल मेहरबानी बादशाह के ताइफ़ कबूल कर लिए और फरमाया अगर हज़रत महबूब इलाही का वसीला ना बनाया जाता तो ये ताइफ़ में हरगिज़ कबूल ना करता। नाज़रीन इकराम, एक मरतबा का वाक़या है कि एक मरतबा हज़रत अबू अली कलंदर का एक मुरीद जो कि मस्त और पागल दीवाना था, वो बाज़ार से गुज़र रहा था कि आगे से हाकिम शेर की सवारी आ रही थी और हर तरफ हटो बच्चों का शोर था। मगर उस मस्त मुरीद ने शाही सवारी की आमद को कोई अहमियत ना दी। हाकिम के चौबदारों ने उसको रास्ते से हट जाने के लिए कहा, मगर उसने किसी की बात पर कान न धरा। अब की बार चौबदारों ने उसकी इतनी धुलाई की कि उसका पूरा जिस्म जख्मों से चूर चूर हो गया। वो रोता हुआ सिसकता हुआ हज़रत अबू अली कलंदर की खिदमत में हाजिर हुआ और सारा वाक़या सुना दिया। हज़रत अबू अली कलंदर को ये वाक़या सुनकर बड़ा दुख हुआ। उन्होंने फ़ौरन ही जलाल में आकर बादशाह वक्त सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को ख़त लिखा, जिसका मज़मून ये था, ए अलाउद्दीन खिलजी, तुम्हें भलाई, नेकी और बंदगाने खुदावंद की फलाह की मैंने नसीहत की थी, मगर आज तेरे एक हाकिम कारंदे ने मेरे मुरीद को मार मार के बेहाल कर दिया है। इसकी आहों ने अर्श को हिलाकर रख दिया है। तुम्हें मैं हुक्म देता हूँ कि अपने हाकिम को सज़ा दे। सज़ा देने में कोई कोताही ना करो, वरना अज़ाब इलाही के लिए तैयार रहो। अगर तू सज़ा देने में नाकाम रहा तो तू हुकूमत चलाने के भी लायक नहीं रहेगा। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने जब हज़रत अबू अली कलंदर का खत पढ़ा तो सन्नाटे में आ गया। फ़ौरन ही उस हाकिम को पेश करने का हुक्म जारी किया। जब हाकिम को जंजीरों में जकड़ा हुआ सुल्तान के सामने पेश किया गया तो उसने मुरीद को मारने की तफसील पूछी। हाकिम ने कहा कि जहाँ पना बिलाशुबा मेरे चौबदारों ने हज़रत अबू अली कलंदर के मुरीद को मारा है, मगर उसमें मेरी कोई मर्जी शामिल ना थी। चौबदारों ने मेरी खुशनुदी हासिल करने के लिए ऐसा अमल किया। बादशाह ने कहा कि अगरचा तूने ऐसा करने का हुक्म नहीं दिया, लेकिन जब वो तेरे सामने उस मुरीद को मार रहे थे तो तुम उनको रोक भी सकते थे, तुमने उनको रोका क्यों नहीं? लिहाजा इससे ये साबित होता है कि तूने हुक्म तो ना दिया, लेकिन तुम्हारी मर्जी ज़रूर उसमें शामिल थी। ये सुनकर हाकिम बादशाह के इरादों को भांप गया और रोने लगा कि मैं बेगुनाह हूँ। सुल्तान ने कहा, तू मेरी नज़र में हज़रत अबू अली और उनके मुरीद की नज़र में गुनाहगार है और उनका गुनाहगार खुदा और खुदा के रसूल का भी गुनाहगार है, और ऐसे गुनाहगार को माफ़ करना कहाँ की अक्लमंदी है। बहरहाल हज़ारों मिन्नतों के बावजूद भी बादशाह ने हुक्म दिया कि हाकिम शेर की इतनी पिटाई की जाए जितनी उसने हज़रत अबू अली कलंदर के मुरीद की पिटाई की थी।
اور اس کی تمام جائیداد ضبط کر لی جائے اور آئندہ ہمیشہ کے لیے اس کے خاندان کے ہر فرد کو شاہی ملازمت کے لیے نااہل قرار دیا جائے۔ اس کے بعد بادشاہ امیر خسرو کی وسطاحت سے حضرت ابو علی قلندر سے معذرت کا طلبگار ہوا۔ اس پر حضرت ابو علی قلندر بولے کہ سلطان نے انصاف کا بول بالا کیا ہے، ورنہ اس مرید کی آہوں نے تو عرش کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اب میں بھی سلطان کو معاف کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بھی اسے معاف کر دے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ آپ کے اوپر شدید جذب و عسکری کا غلبہ طاری ہو گیا، جس کی بنا پر شریعت کے بہت سے اعمال کی پابندی میں کمی آ گئی تھی، حتیٰ کہ نماز تک ترک ہو گئی تھی۔ لوگوں نے اس دور کے ایک بہت بڑے مفتی سے اس معاملے پر بات چیت کی کہ حضرت ابو علی قلندر بزرگ صفت انسان ہے، اسی لیے ان کا نماز کو چھوڑ دینا ہرگز اچھا عمل نہیں ہے، لہذا آپ ہی انہیں نماز پڑھنے کی ترغیب دیں تاکہ اس کی بزرگی اور ولایت پر کوئی آنچ نہ آ سکے۔ اس حقیقت کو مد نظر رکھتے ہوئے مفتی زیاد الدین سونامی حضرت ابو علی قلندر کی خدمت میں پہنچے اور ان سے سوال کیا کہ اے ابو علی، آپ نے یہ اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے؟ جس پر حضرت ابو علی نے وہی فکرہ دہرایا کہ بے عیب ذات اللہ کی ہے۔ یہ سن کر مفتی نے کہا کہ بہرحال جو کچھ بھی ہے، لیکن نماز کی ادائیگی کی ہر حال میں لازم ہے، اس کو کسی بھی صورت چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ جس پر حضرت ابو علی قلندر نے جواب دیا کہ مفتی صاحب، آپ اپنا کام کیجئے، مجھے نماز معاف ہو چکی ہے۔ یہ سن کر مفتی صاحب کو بڑا غصہ آیا اور وہ بولا کہ عجیب آدمی ہو، نماز تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی معاف نہ تھی، تو تمہیں کیسے معاف ہو گئی؟ جس پر حضرت ابو علی قلندر نے جواب دیا کہ مفتی صاحب، تم مجھے میری حال پہ چھوڑ دو، میں مست الست ہوں اور دکھاوے کی نماز ادا کرنے کا مجھے بالکل بھی کوئی شوق نہیں ہے۔ مگر وہ مفتی صاحب بضد رہے کہ بہرحال تمہیں نماز تو پڑھنی ہوگی۔ یہ بات سن کر حضرت ابو علی قلندر کو بھی جوش آ گیا اور فرمایا کہ اے مفتی صاحب، رسی سے میری کمر کو باندھ دے، اگر میری کمر بندھی رہی تو میں تیرے کلموں کی تعمیل کروں گا، اور اگر میری کمر آزاد ہو گئی تو تم میرا پیچھا چھوڑ دینا، کیونکہ میں آزاد آدمی ہوں، مجھے اپنی پابندیوں میں مت گھسیٹو۔ یہ بات سن کر اب مفتی زیاد الدین سونامی نے آپ کی کمر رسی سے مضبوطی کے ساتھ باندھ دی، مگر یہ دیکھ کر وہ حیران رہ گئے کہ رسی ٹوٹ کر دور جا کر گری اور حضرت ابو علی قلندر بدستور آزاد ہی رہے۔ یہ منظر دیکھ کر مفتی صاحب بہت شرمندہ ہوئے۔ اس پر حضرت ابو علی قلندر خاص لہجے میں بولے کہ بابا میں عاشق ہوں اور عشق میں مبتلا ہوں، تم مجھ سے کون سی نماز پڑھنے کی بات کرتے ہو؟ اگر تمہاری یہی ضد ہے تو میں تمہارے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے تیار ہوں، چلو اٹھو اور فرض کی نیت باندھو۔ یہ سن کر مفتی صاحب خوش ہو گئے کہ انہوں نے کامیابی حاصل کر لی ہے۔ اب مفتی صاحب امام بنے اور حضرت ابو علی قلندر مقتدی۔ جب نماز شروع ہوئی تو ابو علی قلندر پر استغراق کا عالم شروع ہو گیا۔ مفتی صاحب نماز پڑھا بھی چکے، مگر ابو علی قلندر جوں کہ توں کھڑے رہے۔ اب مفتی صاحب نے پوچھا کہ ابو علی قلندر، نماز تو کب کی ختم ہو گئی جبکہ توں ابھی تک نیت باندھے کھڑا ہے؟ ابو علی قلندر نے جواب میں ایک شعر پڑھا جس کا مطلب حاضرین کی سمجھ میں نہ آیا، تو انہوں نے حضرت سے سوال کیا کہ حضرت تفصیل سے بتا ہے کہ آپ نماز کو نیت سے آگے کیوں نہ لے جا سکے؟ جس پر حضرت نے فرمایا کہ مفتی کی گوڑی نے بچہ دیا ہے، اور جہاں مفتی کے گھر گوڑی کا بچہ موجود ہے وہاں پر گندم رکھنے کے لیے کنواں نما ایک جگہ بنی ہوئی ہے، لہٰذا ساری نماز میں مفتی کے دل و دماغ پر اس بات کی فکر تھی کہ کہیں گوڑی کا بچہ گندم والے کنویں میں گر نہ جائے۔ میں ایسی نماز کا کاہل نہیں ہوں، میں اپنے ہوا سے بیگانہ ہوں اور ایک غلام کی طرح عشق الہی میں غرق ہوں اور خاموش رہتا ہوں، کیونکہ غلام بولا نہیں کرتے۔ آپ کی یہ باتیں سن کر مفتی صاحب بڑے شرمندہ ہوئے اور وہاں سے چلے گئے۔ اس شرمندگی کے انتقام کے طور پر مفتی زیاد الدین سونامی نے مقامی لوگوں کے ساتھ مل کر حضرت ابو علی قلندر کے ترک صلوات پر ایک مضرنامہ تیار کیا تاکہ حضرت ابو علی قلندر کو نماز چھوڑنے کے الزام میں سزا مل سکے۔ مضرنامے میں یہ تحریر کی گئی کہ شرف الدین صرف ابو علی قلندر عالم فاضل شخص ہیں اور وہ دہلی میں 40 سال تک واعظ، نصیحت، درس و تدرس، علمی مشاغل میں مصروف رہا، مگر اپنے وطن پانی پت میں آ کر علوم ظاہری سے دور ہو گیا اور فاضلوں سے متفکر ہو گیا۔ مطاع شریعت سے یہ ثابت ہو چکا ہے، لہٰذا اس کو ہر حال میں سزا دی جائے۔ اس مضرنامے پر مفتی زیاد الدین سونامی کے علاوہ اور بھی بہت سارے مفتیوں کے دستخط تھے۔ جب یہ مضرنامہ خواجہ انصاری کے پاس آخری تصدیق کے لیے پہنچا تو انہوں نے اس مضرنامے کو پھاڑ کر پھینک دیا۔ یہ دیکھ کر مفتی زیاد الدین نے غصے میں آ کر خواجہ علی انصاری پر دعویٰ دائر کر دیا۔ جب عدالت میں خواجہ علی انصاری پیش ہوئے تو مضرنامہ پھاڑنے کے حوالے سے استفسار کیا گیا۔
आपने कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी जिसका तर्जमा ये था, मत जाओ नमाज के करीब नशे की हालत में, और फरमाया कि अबू अली कलंदर जब अपने हवास में ही नहीं तो वो शरही पाबंदियों की मुतम्मिल भी नहीं हो सकते। इस पर मुफ्ती ज़ियाउद्दीन सोनामी की तशफ़ी हो गई और मामला ख़त्म हो गया। नाज़रीन इकराम, एक मरतबा का वाक़या है कि हज़रत शेख जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत अबू अली कलंदर की मुलाकात को गए थे। उन्होंने रास्ते में एक खौफनाक शेर को देखकर कहा कि ए शेर, ये आशिकान इलाही का मकाम है, यहाँ तेरा क्या काम। शेर ये सुनकर हज़रत अबू अली कलंदर के हुजरे की तरफ रवाना हुआ। शेख जलालुद्दीन भी शेर के पीछे पीछे हज़रत के हुजरे की जानब बढ़े। आगे जाकर देखते हैं कि 4 और शेर भी हज़रत के हुजरे की तरफ जा रहे हैं। ये हैबतनाक मंजर देखकर हज़रत को किसी कदर दहशत मालूम हुई, मगर चंद ही कदम आगे बढ़े थे कि हज़रत अबू अली कलंदर खुद तशरीफ़ ले आए और फरमाया, तुम हमारे राजदारों में से हो, आओ तुम्हें शेरों का तमाशा दिखाएं। चनाचे हज़रत अबू अली कलंदर और हज़रत शेख जलालुद्दीन ने देखा कि चारों शेर आपस में खेल कूद रहे हैं, लेकिन जब उन शेरों ने हज़रत अबू अली कलंदर और शेख जलालुद्दीन को देखा तो उनके कदमों में पालतू बिल्लियों की तरह आकर लेट गए। नाज़रीन इकराम, ये थी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप भाइयों और बहनों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर भाई की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर और एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। जज़ाकल्लाह।